वैसे तो हक बनता है डेली 24 घंटों में से आधा घंटा इमाम के लिए निकालो, नहीं निकाल सकते वीक में तो 1 घंटा निकालो, कुछ करो बच्चों, वरना मेरा ख्याल है गदीर को हम समझ नहीं सकेंगे। यकीन करो गदीर का यही पैगाम है, जिस तक बात पहुंची है वो बेपता को बताए, बताए, ये हुक्म रिसालत है, रिसालत पनाह बादशाह ने फरमाया। तो हमें बाबा बहुत कुछ करना पड़ेगा। मैं यही कहता हूँ, यहाँ बैठ के आप लोगों की हिम्मत बढ़ा रहा हूँ, ढारस बढ़ा रहा हूँ, हौसला बढ़ा रहा हूँ, और सबको कह रहा हूँ। मैंने कभी, आप यकीन कीजिए 20 साल हो गए बादशाह की मेहरबानी से खिताबत करते हुए, कभी मैंने दीवारें खड़ी नहीं की मिंबर पे, हमेशा पुल बनाए। यार हिम्मत करो, इमाम बड़े करीम है, इमाम बड़े शफीक है, आगे बढ़ो यार, इंशाअल्लाह जो ज़िंदगी गुजर चुकी है वो माजी भुला देंगे, सफ़र तो करो ना यार, थोड़ा आगे तो बढ़ो ना यार, हमेशा हौसला बढ़ाए। फिर भी अच्छा मोमिनीन के घरों तक, शहरों तक, इवन मुल्कों तक पहुँचाऊँ, और मोमिनीन को सिर्फ यही कहा है कि यार जो कर रहे हो ना थोड़ा गौर व फिक्र करो, वरना पछताओगे आगे जाके। यार सरकार जो चाहती है वैसे हम कुछ नहीं कर पा रहे, मैं तुमसे लेने कुछ नहीं आया। ये तो बंदा कोई कहे यार कि जब मैं कर ही सरकार के ले रहा हूँ तो इतना भी दर्द महसूस ना करे रैयत, तो फिर क्या कर सकता हूँ, मैंने तो अजाम देनी है। बहरहाल मैं चाहता हूँ हम सब मिलकर करें, ये हम सब की ड्यूटी है, ये मेरी नहीं हम सब की है, क्योंकि यार हम इतना ही एहसान बड़ा है कि उनके वजूद अक़दस की बरकत से हम सांस तो ले रहे हैं ना, इतना एहसान काशिफ भी बड़ा है, इसके अलावा भी बहुत सारे एहसानात हैं। तो यही गुजारिश है, आप हिम्मत करो, और मैं चाहता हूँ कि इतनी खुशबू फैलाओ अपने इमाम की, इतनी खुशबू फैलाओ, गाँव वालों को पता हो कि यार हमने उठना है हुज्जत के लिए, हमने बैठना है हुज्जत के लिए, हमने सोना है हुज्जत के लिए, हमारी नौकरियां हुज्जत के लिए, हमारे कारोबार हुज्जत के लिए, हमारे बच्चे परवरिश हुज्जत के लिए, हमने घर चलाने हुज्जत के लिए, हमने निकाह करने हुज्जत के लिए, सब कुछ सरकार के। मैं कहता हूँ क्या खूबसूरत कौम बुलंदियों में पहुँच जाए, और मेरा दिल मानता है अगर ये कैफियत आ गई फिर दुनिया को बताना नहीं पड़ेगा, दुनिया देख के कहेगी अगर ये अली का नौकर है तो इसका अली कैसा होगा। मैं यूरोप जब गया, हजूर आपका नाम भाई वाजिद, क्या पूरा नाम? वाजिद हुसैन भाई। मैं जब यूरोप गया ना तो वापस आए, मेरे से किसी ने एक बात पूछी, किसी मकाम पे बैठा था, उन्होंने कहा शाह साहब, फर्स्ट टाइम गया 2018-19 में गया, मुझे कहने लगा शाह साहब आपने यूरोप में क्या देखा, कोई छोटी सी एक समरी की सूरत में बताएं। मैंने कहा मैंने वहाँ गंदी मक्खियाँ नहीं देखी जो फोड़ों पे बैठती हैं, मतलब मैंने वहाँ कम लोगों को देखा जो एक एक की चीज़ें देखते हैं, सामान देखते हैं, गाड़ियाँ देखते हैं, कोठियाँ देखते हैं, परवाह ही नहीं, हर कोई अपने काम में लगा हुआ है। यहाँ हमारे यहाँ ये चीज़ है, हम रश करने में, हसद करने में अपनी कीमती लम्हा ज़ाय कर जाते हैं। यार आज ही किताब में कह रहा था यार शियो तुम्हारे ज़र्फ बड़े होने चाहिए, अगर किसी को खुदा नहीं दिए तुम दुआ करो खुदा उन्हें और दे, तुम्हारे पास अली तो है ना, तुम तो शुक्रगुजार रहो ना। बहरहाल कोई सवाल है दोस्तों का? अच्छा ये 6 हाफिजाबाद से है, आप जाफरिया कॉलोनी से हैं? अच्छा बिस्मिल्लाह, आपके साथ कौन, आप तशरीफ ले, आपका नाम? अच्छा भाई मदर हैं, आप 2 अफराद आए? जी 2 बेटे हैं। अच्छा शहजादे भी आए, माशाल्लाह। अच्छा अच्छा अच्छा, आपसे मतलब मैंने बात की है 23 मार्च, किस जगह? अच्छा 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 अच्छा, आप लोगों का इकट्ठे प्रोग्राम है? अच्छा मैंने, मुझे पिछला इश्तिहार दिखाया मतलूब ने, तो माशाल्लाह बड़े पढ़ाने वाले आप। हम तो सब जाफरिया में पैदा हुए। अच्छा बड़ों से हमारी ड्यूटी आ गई, अब हम वहाँ पे जाके वो 2 दिन मजालिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ला। अच्छा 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 अच्छा, रिहाइश हमारी जाफरिया ही है, आपसे मिला भी हूँ 2 मरतबा मैं। अच्छा बिस्मिल्लाह। बोलेशा की तरफ आप पढ़े 15 सफर को, उधर मेरी आपसे और मौला ने आपको वैसे ही, आप हमें कह रहे थे ना कि हमारी पहचान ऐसी हो जाए कि हम चलें तो लोग कहेंगे मौला में ताजदार के गुलाम जा रहे हैं, आपकी मौला ने कर दिया पैसा। तो उनको 2 टॉपिक तो दे, उनको कहें एक तो आपने तैयारी करके आनी है, रजत क्या है, जब सरकार आएंगे तो क्या होगा, इनको बताएं, ये ना खाली बताएं क्या हुआ था, ये भी बताएं, लेकिन ये भी तैयारी करके आएं, ये तैयारी करेंगे। दूसरा इनको कहें कि इस घर का अदब इतना होना चाहिए जितना गाजी ने करके दिखाया है, यानी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम कुल्लुना मोहम्मद के शहजादे हामिल हैं, उसके बावजूद आकाज़ादी कह रहे हैं। किसी भी किताब में मैंने अभी तक नहीं पढ़ा कि गाजी अब्बास बादशाह ने किसी शहजादी को उनके नाम से पुकारा हो, आकाज़ादी आकाज़ादी आकाज़ादी। आज यार हम कितने गैरतमंद हैं दोस्तों, कोई औरत हमारे ख़ानदान की, घर की, इलाके की चली जाए, हम ऐलान करवा रहे होते हजरात एक ज़रूरी ऐलान सुनो, फलाने की बेटी मर गई, फलाने की बहन मर गई, फलाने की माँ मर गई। अपनी औरतों का इतना अदब, जिन पे दरूद पढ़ा जाता है उनका कितना अदब। थोड़ा सा इनको देखो, आपने पैसे देने हैं, आप सहूलतकार हो, 80,000, लाख, 50,000, 60,000, 1.5-2 लाख से कम तो अब सूरत हाल ऊपर चली गई है,
کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، ان کو کہو تیاری کر کے آؤ، آدھا گھنٹہ یہ بتانا کیا ہوا تھا، آدھا گھنٹہ یہ بتانا امام آئیں گے تو کیا ہوگا، پھر یہ رجت کی کتابیں پڑھیں گے، پھر یہ بتائیں گے دنیا کو سرکار آئیں گے تو کیا ہوگا۔ دوسرا ان کو کہیے گا کہ آپ کی مہربانی، ہم جس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، نسبت ہے ہماری جس گھرانے سے، وہاں غازی عباس کے مریدوں کی پہچان یہی ہوتی ہے وہ ادب پہ کھڑے ہوں اور لوگوں سے ادب کروائیں۔ یہ کریں گے، او بھائی آپ انہیں پیسے دے کے اپنی مرضی کے قصیدے پڑھوا سکتے تو پیسے دے کے ادب نہیں کروا سکتے؟ پیسے دے کے منواؤ تو صحیح نا۔ کیا خیال ہے بھائی؟ بالکل جو آپ کے خیال ہے، ذہن میں خیال ہے یہی ہے، مگر آگے سے کہنے سے انہیں اس چیز پہ بھائی صاحب میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، آپ حکمن کہو گے نا یار یہ کرنا ہے تو پھر دیکھنا کریں گے، زیادہ نہ آئے، تھوڑے کر لو، بندے تھوڑے کر لو، اتنا ضرور ہے۔ وہ اب لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کو چھوڑو، لوگ انہیں کیا کہنا ہے، لوگوں نے صبح کہنا ہے واہ واہ، شام کو کہنا ہے بندہ ہی بیکار ہے، لوگوں نے کیا کہنا ہے۔ خوشنودی ہے امام زمانہ، اگر آپ چاہتے ہیں ان کی خوش، جیسے کہتے ہیں نا درود پڑھو خوشنودی امام زمانہ، تو ہم سب درود پڑھتے ہیں، اگر چاہتے ہیں درود سے ان کی خوشنودی ہے تو پھر ایسا ذکر ہو جن سے ان کی خوشنودی ہونی چاہیے، ورنہ پھر ہماری رسم ہے، رسمیں تو نبھائی جاتی ہیں اور نبھائی جا رہی ہیں۔ حضور میں مختصر بات کرتا ہوں، ساری باتوں کو سمرائز کرتا ہوں، بچوں آپ نے بھی سننا ہے۔ پتھر پہ پانی پڑے سوراخ ہوتا ہے یا نہیں؟ ٹپ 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 کر کے پانی پڑے پتھر پہ سوراخ ہوتا ہے۔ سارا دن کی مجلس سننے کے بعد اگر بندے کے اندر حر بننے کا مزاج پیدا نہ ہو تو پھر مجلس کرانے اور سننے کا فائدہ کیا؟ وہ سارا دن مجلس کیا کہنے سے؟ تھوڑے پڑھاؤ، 50 پڑھاتے ہو 20 پڑھا لو، 15 پڑھا لو، 14 پڑھا لو، 10 پڑھا لو، مگر ایسے پڑھاؤ کہ جو میسج دے، ان سے کمٹمنٹ کرو۔ کوئی بات نہیں، آپ 60 لیتے ہو، آپ 61,000 لے لینا، 70 لیتے ہو 71,000 لے لینا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن تیاری کر کے آنا، ہمیں بتانا ہم جس دور میں جی رہے ہیں اس دور میں ہماری گردنوں پہ طوق کیا ہے، نصرت امام زمان کا۔ ہم 11 شہزادوں کو امام کہتے ہیں، مولا کہتے ہیں، مالک کہتے ہیں، سردار کہتے ہیں، مگر امام زمانہ مہدی دوران کو کہتے ہیں۔ امام زمانہ یعنی ہمارے زمانے کا سردار، یعنی ان کے کچھ تو احسانات ہمیں بتاؤ یار۔ تو میرا خیال ہے اگر اس طرح کی گفتگو ہوگی، نہ صرف میرے امام تشریف لائیں گے، نہ صرف نصرت امام کے قابل آپ کا ذکر بن جائے گا، بلکہ انشاءاللہ میرا دل مانتا ہے۔ حضور میں نے ایک چیلنج دیا ہے، اب جو بات تھی اس کو ملانے لگا، چیلنج دیا ہے، اگر آپ کسی سیاسی پارٹی کا جعفریہ کالونی میں جلسہ کراؤ، ہو ہی نہیں سکتا، مظہر بھائی کو شام کو کال نہ آئے، مظہر ہم آپ کے شکر گزار ہیں، آج آپ نے ہماری پارٹی کا بڑا جلسہ کرا ہے، بڑے لوگ اکٹھے کیے، اپریسیشن لیٹر اپریسیشن کال، ہو ہی نہیں سکتا نہ آئے، ضرور کریں گے، کہیں گے یار ہم تو آپ نے، آپ کی وجہ سے ہماری پارٹی کی اتنی پہچان بنی ہے۔ تو میں چیلنج دیا ہوا ہے، میں ایسے بانیوں کی جوتیاں سر پہ رکھنے کے لیے تیار ہوں جو صبح سے لے کر شام تک مجلس کرائیں اور رات کو امام زمانہ کہیں ہم تیرے شکر گزار ہیں، تو نے میرے دادے کا ذکر کرایا ہے۔ کیوں؟ تھوڑا سا رخ بدلنے کی ضرورت ہے۔ مجلس شروع ہونی ہے، 40 دن پہلے مصلی بچھا کے روز ہدیہ امام زمانہ پڑھنا چاہیے بانی کو، سرکار میں آپ کے دادے کا ذکر کرا رہا ہوں، آپ کے بغیر یہ ذکر ادھورا ہے، سرکار مہربانی کیجئے گا، سرکار میں آپ کی پوری مجلس میں ایک کرسی علیحدہ رکھوں گا، سرکار تخت بچھاؤں گا، سرکار پھول رکھوں گا، آپ کے انتظار میں رکھی ہوگی سرکار، اور اللہ کرے وہ ہماری مجلس اس میں بدل جائے کہ آپ آ کے بتائیں علی کون ہے، حقیقت کربلا کیا ہے۔ تو میں کہتا ہوں کمال سے کمال ہی ہو جانا ہے، ایسے حضور کچھ کرنا پڑے گا، ورنہ روٹین ہے ٹھیک ہے۔ حضور ان کے ٹارگٹ صرف یہی ہوتے ہیں، پلیز ناراض نہ ہوئیے گا، ٹارگٹ یہی ہوتے ہیں۔ مثلا میرا ٹارگٹ ہے، میں مجلس پڑھ رہا ہوں، فرض کرو میرا ٹارگٹ ہے، میری خواہش ہوگی، یہ جو بچے بیٹھے ہیں نا، ان کا بھی ہوتا ہے، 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 مطلب یہ 5 پروگرام پہ میرا ٹارگٹ ہے۔ میں آپ کی دکھتی رگوں کو پکڑ کے ایسا کروں گا کہ آپ مجبور ہو جاؤ گے ڈیٹ لکھوانے کے لیے۔ میرا 5 لاکھ پہ نگاہ ہے، مجھے مہدی کے ناصروں سے کوئی سروکار نہیں ہے، مجھے ہر تیار کرنے سے کوئی سروکار نہیں، مجھے لاکھوں پہ سروکار ہے، ان لفافوں کو دیکھ رہا ہوں، میں اس طرح مجلس پڑھوں گا۔ تھوڑا سا ان سے نکلنے کے لیے آپ دوستوں کو ہمت کرنی پڑے گی۔ اور کوئی سوال کوئی بات ہو تو بسم اللہ پوچھیں، بچوں پوچھو یار۔ آپ کہاں سے آئے ہو؟ بدامی باغ سے۔ اچھا ماشاء اللہ، اچھا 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 اچھا